अस्सलाम वालेकुम। कॉमर्स स्किल्स के साथ मैं हूं बशीर अहमद और टुडे मैं लेके आऊँ आपके लिए व्हाट आर फाइनेंशियल डेरिवेटिव्स। दोस्तों, फाइनेंशियल डेरिवेटिव्स को समझना इतना आसान नहीं था मेरे लिए। जब मैं स्टूडेंट था तो मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत की, मगर फिर भी मुझे समझ नहीं आई। फिर जब मैं प्रैक्टिकल लाइफ में आया, मैंने इसके फाइनेंशियल डेरिवेटिव्स के जब मैंने प्रैक्टिकल एग्जांपल्स देखे, तब मुझे समझ आया कि क्या होता है और ये कैसे काम करता है। तो मैं भी आपको ऐसे एक तरीके से सिखाऊंगा कि आपको इजीली समझ आए। और मैं एग्जांपल्स बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूं, तो मैं आपके लिए कार्टूनिक शेप में एग्जांपल भी शो कराऊंगा कि वो कैसे काम करता है और इसका प्रैक्टिकल इम्पैक्ट क्या होता है, इसके टाइप्स क्या होते हैं। फाइनेंशियल डेरिवेटिव्स को समझने के लिए सबसे पहले हम सहारा लेंगे एग्जांपल की। उसके बाद हम फाइनेंशियल डेरिवेटिव्स की डिफिनीशन और बुकिश डिफिनीशन वगैरह पढ़ेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं एग्जांपल से। फॉर एग्जांपल हमारे पास है दो पार्टीज, मिस्टर ए एंड मिस बी, और आज की तारीख है 1 जून और आज डॉलर की कीमत है 300 पाकिस्तान रुपीज़ के मुकाबले में $1। तो मिस्टर ए समझता है कि इस डॉलर की कीमत और भी बढ़ सकती है। तो मिस्टर ए बोलता है मिस बी को कि मैं आपको 300 रुपीज़ दूंगा $1 के मुकाबले में आज से 30 दिन बाद, यानी 30 जून को। मगर मिस बी समझती है कि डॉलर की प्राइस बढ़ सकती है बहुत ज़्यादा, 350 तक। नहीं, तुम मुझे $350 दो। मिस्टर ए उसको बोलता है कि नहीं, चलो ऐसे करते हैं, मैं आपको 30 जून पे 330 पाकिस्तानी रुपीज़ दूंगा और आपने मुझे $1 देना है। अब ये दोनों डील कर देते हैं। अब 30 जून आ पहुंची और दोनों पार्टीज हैं आमने सामने। दोनों ने देख लिया कि डॉलर की प्राइस है 350 PKR। तो अब क्या होगा कि मिस्टर ए मिस बी को देगा सिर्फ 330, क्योंकि इसकी डील हो चुकी थी 330 $1 के मुकाबले में। तो इसी को कहते हैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। तो दोनों ने प्राइस को लॉक किया था। मिस्टर ए को हो गया प्रॉफिट 20 पाकिस्तानी रुपीज़ का। फाइनेंशियल डेरिवेटिव के 3 बड़े रीज़न है जिसके लिए लोग फाइनेंशियल डेरिवेटिव्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। सबसे पहले है लॉक इन प्राइस। ये क्या करता है? ये आपके प्राइस को लॉक करता है। जैसे कि हमारे पिछले एग्जांपल में हमने देख लिया, प्राइस जो भी होता तो हमने 330 पाकिस्तान रुपीज़ के मुताबिक हमने इसको लॉक कर लिया। इसका दूसरे जो बेनिफिट है, रीज़न है, वो रिस्क रिडक्शन है। चाहे इस कमोडिटी की प्राइस बढ़ जाए या घट जाए, आपको वही प्राइस मिलेगी जैसे कि मिस्टर ए को मिली। थर्ड एंड लास्ट रीज़न जो है अर्निंग मोर। इससे लोग कमाते हैं, इस पे लोग बिट करते हैं। आजकल चीनी पर यानी शुगर पर और पेट्रोल पर बहुत सी चीज़ों पर ये लाइव करते हैं। तो अब आप लोगों ने थोड़ा थोड़ा समझ लिया। अब आते हैं बुकिश डिफिनीशन के मुताबिक। बुकिश डिफिनीशन के मुताबिक फाइनेंशियल डेरिवेटिव्स आर कॉन्ट्रैक्ट्स। ये कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं दो पार्टीज या दो इंडिविजुअल के दरमियान, whose values is based on an underlying asset, जिसकी वैल्यू अंडरलाइंग एसेट यानी कोई भी कमोडिटी या एसेट से निकाली जाती है। डेरिवेटिव्स का अपना मतलब है डिराइव। ये डिराइव से निकला है, तो मतलब इसकी प्राइस किसी चीज़ से डिराइव करती, जैसे कि स्टॉक या कमोडिटी। तो ये करती क्या है? दे इनेबल स्पेकुलेशन ऑन प्राइस मूवमेंट एंड रिस्क मैनेजमेंट। ये आपकी प्राइस मूवमेंट एंड रिस्क मैनेजमेंट को स्पेकुलेट करती है, बरकरार रखती है। फॉर एग्जांपल इसमें क्या आता है? फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है, स्वैप है एंड ऑप्शंस है। फाइनेंशियल डेरिवेटिव्स को पढ़ते हुए आपके सामने कुछ टर्म्स आएंगे जिसको सी के बगैर आप आगे नहीं बढ़ सकते, आप आगे सीख ही नहीं सकते। सबसे पहले अंडरलाइंग एसेट, फिर लॉन्ग पोजीशन, शॉर्ट पोजीशन, एग्रीड प्राइस, कैश सेटलमेंट एंड फिजिकल डिलीवरी। आइए अब इसको तफसील से पढ़ते हैं। सबसे पहले अंडरलाइंग एसेट। अंडरलाइंग एसेट क्या होता है? ये कोई भी वो चीज़ जिससे वो वैल्यू निकाली जाती है उसको कहते हैं अंडरलाइंग एसेट। इस अंडरलाइंग एसेट में क्या क्या चीज़ें आती हैं? इसमें आती हैं बहुत से सारी चीज़ें, लेकिन हम ये इसमें से कुछ पढ़ेंगे। फॉर एग्जाम्पल कमोडिटीज़, कुछ कमोडिटीज़ होती है, चीज़ें होती हैं जैसे कि सोना, चांदी, पेट्रोल। इससे अंडरलाइंग एसेट ये हमारा बन सकता है, इससे प्राइस डिराइव हो सकती है। दूसरा है स्टॉक, किसी भी कंपनी का स्टॉक होता है, उससे भी प्राइस निकलती है। फिर बॉन्ड्स पे भी यही डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। करेंसीज, किसी भी मुल्क की करेंसी पे हो सकता है फाइनेंशियल डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट।
اور انٹرسٹ ریٹ پہ بھی فائنینشیل ڈیریویٹیو کانٹریکٹ ہو سکتا ہے، اور مارکیٹ انڈیسز بھی ہو سکتا ہے کہ کس کمپنی کے کا اسٹاک بڑھے گا، کس کا گھٹے گا وغیرہ۔ پھر ہمارے پاس ہے لانگ پوزیشن۔ لانگ پوزیشن کوئی بھی وہ انویسٹر یا وہ انڈیویجول، وہ پارٹی جس کو پازیٹیو ایکسپوجر ہوتا ہے کہ اگر اس ایسٹ کی پرائز بڑھ جائے تو اس کو فائدہ دے گا۔ جس کے ہمارے پچھلے اگزامپل میں مسٹر اے نے مسٹر بی کے ساتھ ایک کانٹریکٹ کر لیا، تو اس میں مسٹر اے کا کردار کیا تھا کہ اگر پرائس آف ڈالر بڑھ جائے تو مسٹر اے کو فائدہ تھا، اگر پرائس آف ڈالر گھٹتی، کم ہو جاتی تو پھر مسٹر اے کو نقصان ہوتا۔ تو اس میں کیا تھا کہ مسٹر اے پازیٹیو ایکسپوجر پہ تھا تو وہ لانگ پوزیشن پہ کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے شارٹ پوزیشن۔ شارٹ پوزیشن وہ والا پوزیشن ہوتا ہے کہ جس میں نیگیٹو ایکسپوجر ہوتا ہے، جس کے ہمارے پچھلے اگزامپل میں مس بی جو تھی وہ شارٹ پوزیشن پہ تھی، کیونکہ وہ چاہ رہی تھی کہ اگر ڈالر کی پرائس گھٹ جائے یعنی کم ہو جائے تو اس کو فائدہ دے گا، چونکہ ڈالر کی پرائس بڑھ گئی تھی تو اس کو نقصان ہوا تھا، تو اس کو شارٹ پوزیشن کہتے ہیں۔ اس شارٹ پوزیشن کی میں آپ کو ایک پریکٹیکل اگزامپل دوں کہ اڈانی انٹرپرائز کی جب شیئر بڑھ رہی تھی، دن بہ دن بڑھ رہی تھی، تو وہ بلینئر کے 4 نمبر پہ آ گئے، اور اس کے بعد اس کی جو ہے نا یک دم سے اس کی ورتھ بہت زیادہ کم ہو گئی، اڈانی انٹرپرائز کی شیئر کی پرائز بہت زیادہ کم ہو گئی، گر گئی۔ تو اس کی ریزن کیا تھی؟ اس کی ریزن تھی ایک شارٹ پوزیشن ہولڈر، ایک کمپنی ہے جس کو ہنڈنبرگ کہتے ہیں، انہوں نے سرچ کر لیا کہ اڈانی گروپ والے جو ہیں وہ فراڈ کرتے ہیں، اکاؤنٹنگ فراڈ کرتے ہیں، بریزن اسٹاک مینیپولیشن کرتے ہیں، منی لانڈرنگ کرتے ہیں، اور انہوں نے جب یہ کر لیا تو سب سے پہلے انہوں نے شارٹ پوزیشن لی، مطلب کہ اگر اڈانی انٹرپرائز کی اسٹاک پرائز گر جائے تو ہنڈنبرگ ریسرچ کو فائدہ ہوگا۔ انہوں نے یہی کیا، شارٹ پوزیشن حاصل کر لی، اور اس کے بعد اس کی جو ریسرچ اس کو شائع کیا۔ تو جب ریسرچ کو شائع کیا تو اڈانی انٹرپرائز کی جو شیئرز کی پرائس تھی وہ گر گئی۔ تو کیا ہوا؟ ہنڈنبرگ ریسرچ کو بہت زیادہ اس سے بینیفٹ حاصل ہو گیا۔ نیکسٹ ون ہے ہمارے پاس ایگریڈ پرائس۔ ایگریڈ پرائس وہ پرائس ہے جس پہ دونوں پارٹیز ایگری کرے کہ ہم ایکسپائری ڈیٹ پہ ہماری پرائس کیا ہوگی۔ جس کہ ہمارے پچھلے ایگزامپل میں جو ہم نے دیکھ لیا، تو ہمارے ساتھ ایگریڈ پرائس کیا تھی؟ 330 پاکستانی روپیز ایک ڈالر کے مقابلے میں، تو اس کو کہتے ہیں ایگریڈ پرائس۔ نیکسٹ ون ہے پرائس سیٹلمنٹ۔ پرائس سیٹلمنٹ پچھلے ایگزامپل کے مطابق اگر ہم نے دیکھا کہ جون 30 کو پرائس جو تھی ڈالر کی وہ 350 تھی، لیکن اس کی جو ڈیل ہو چکی تھی وہ تو 330 پر تھی۔ اب 20 روپیز کا جو فرق تھا، اب یہ دونوں آپس میں پرائس سیٹلمنٹ کرتے ہیں۔ پرائس سیٹلمنٹ کیسے کرتے ہیں کہ جو کہ نقصان ہوا تھا مس بی کو، تو مس بی کیا کرتی ہیں؟ مسٹر اے کو صرف 20 ڈالر دیتی ہیں اور باقی جو ڈالر ہے وہ نہیں دیتی، کیونکہ آگے وہ ٹرانزیکشن نہیں کرنا چاہتی۔ نیکسٹ ون ہے فزیکل ڈیلیوری۔ فزیکل ڈیلیوری اب کیا ہے کہ پچھلے ایگزامپل کے مطابق جب ڈیٹ آف ایکسپائری آ گیا تو دونوں ایک دوسرے کو جو پروڈکٹ تھی وہ ایکسچینج کرتے ہیں، یعنی 330 پر وہ اس کو ڈالر دیتی ہیں اور مسٹر اے اس کو 330 روپیز دیتا ہے۔ یقیناً آپ لوگوں نے فائنینشیل ڈیریویٹیوز کو سمجھا ہوگا کہ یہ کیسے کام کرتا ہے اور یہ کیا ہوتا ہے، اس کی ایگزامپل کو بھی سمجھا ہوگا۔ آگے اس کے ٹائپس ہیں، اس کو سمجھنے کے لیے آپ ہماری نیکسٹ ویڈیو دیکھ لیجئے۔ تھینک یو، شکریہ۔